साहब आज बड़ी डेवलपमेंट हुई है सुप्रीम कोर्ट में। जस्टिस मंसूर अली शाह ने खत लिखा है, उन्होंने कहा है चीफ जस्टिस को कि फुल कोर्ट बुलाया जाए 26वीं आईनी तरमीम पर, और फुल कोर्ट के फैसले के बाद जो है वो जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाया जाए। क्या आप हमायत करते हैं इस खत की? सर मैं तो ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि बिल्कुल ये ठीक है। हम तो वैसे ही 26वीं तरमीम के खिलाफ थे। हम समझते हैं कि जो अदालतों में जो पिटिशंस और जो केसेस लगे हुए हैं 26वीं तरमीम के हवाले से उसका फैसला कर चलें, उस बाद ठीक है कमीशन भी चले और उसकी मीटिंग भी होती है, वरना तो ये ऐसे हासिल ही है ना जी। कल फैसला हो जाता है ना, ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਹੁਣ फैसले कर रहे हैं की करेंगे। लेट्स से कल को फैसला अदरवाइज हो जाता है जिस तरह लोग चाहते हैं, तो फिर इन फैसलों का क्या करेंगे जो आएगा, फिर उसको अनडू करेंगे। तो बेहतर नहीं है कि पहले कर लें उसका फैसला। अच्छा शेख साहब, एक और मैं यानी आपकी पार्टी की सेकंड लीड, बेशुमार आपकी बातें ठीक हैं, ज़ाहिर है एक प्रोपेगेंडा भी होता है, मगर एक ये बड़ी बड़ी ये नैरेटिव बेची जाती है कि जी वो मोहतरमा बुशरा साहिबा साबिक़ खातून अव्वल जो आ गई हैं, गंडा साहब के साथ उनका ये मसला हो गया, फलां मसला ये हो गया। ये इस सारी नैरेटिव में कितनी हकीकत है? कोई अलादा तो अमली तौर पर नहीं हुआ। एक दो इस्तीफे आए थे, वो जो अपना आपके राजा साहब का और एक और इस्तीफ़ा था मोहम्मद रज़ा साहब का, तो क्या ये वो किस तनाजुर में देखते हैं इसे आप? नहीं सर, ये ऐसे ही फजूल बात है। बात ये है कि बुशरा बीवी अली अमीन के लिए बड़ी बहन की तरह है और इमरान खान साहब की वो ज़ौजा है। हम सब क्या उनके साथ इमरान खान साहब के ताल्लुक़ की वजह से एहतराम का, अक़ीदत का, खलूस का एक रिश्ता है, और खान साहब के पैगामात को लेके आई थी जो उन्होंने पार्टी को दिए हैं। तो ये सारी बातें एक तरफ है, मगर बहरहाल पार्टी चलानी तो जो जिम्मेदारान खान साहब ने बताए उन्होंने ही चलानी है, जब तक खान साहब उनको रहेंगे। तो इस किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं। और फिर ये भी फरमाइएगा कि कल गालिबन शेख साहब 26 नवंबर को इस्लामाबाद में एक एहतजाज होता है और उस रात एक ऑपरेशन भी होता है, और उसके बाद कन्फ्यूजन फैली हुई है। अभी तक ना हुकूमत खुलकर बात बता रही है, ना अपोजिशन पीटीआई जो है वो खुलकर बात बता रही है, ना पीटीआई जो क्लेम कर रही है उस पर जो है ना कोई एफआईआर सामने आती है, ना कोई शिकायत सामने आती है। बातें ही बातें हैं हुकूमत की जानिब से भी और पीटीआई की जानिब से भी। बताइएगा कि क्या इस हवाले से क्लैरिटी सामने आएगी, और दूसरा क्या इसके बाद क्या आप दोबारा जो है वो एजिटेशन के लिए आएंगे इस्लामाबाद? बका बादशाह वाली गल कर रहे हो। पहली गल तो यह जनाब कि हुकूमत ने खुल के क्यों करनी है? हम पहले दिन से खुल के बात कर रहे हैं, हमारी बात में क्या कंफ्यूजन है? हम ये कह रहे हैं कि हमारे बहुत से लोग मिसिंग है जो प्रिज्यूमली डेड हो सकते हैं, यानी कि शहीद हो सकते हैं। जब तक हमारे पास पूरे कवायद नहीं हो जाते तब तक हमारे शुहदा की तादाद हमारा है। जो लोग मिसिंग हैं और जेलों में भी नहीं है, पुलिस ने पेश भी नहीं किया और एहतजाज में गए थे, बिल्कुल पीपल हैव राइट टू बिलीव कि दे आर प्रिज्यूमली डेड। आप अल जजीरा का आर्टिकल पढ़े ना, डेड बट नॉट काउंटेड, ठीक है? अच्छा, अब उस हवाले से कोई कंफ्यूजन नहीं और कोई कंफ्यूजन हो भी नहीं सकता। लोग शदीद जख्मी थे, पंजाब पुलिस जो जख्मी है उनके घर वालों को तंग कर रही है। जो लोग अपने जिलों से कोई एहतजाज लेकर निकल पड़े थे और अब उन्होंने कोई वीडियो चढ़ाई है तो उन पर एफआईआर दे के उनको उठाना शुरू कर दिया है। शोहदा जो एक तो पंजाब में से हैं उनके घरों में जाकर उनकी फैमिलीज को तंग कर रहे हैं। वो कहते हैं हमारे पास कोई आए ना हमसे बात ना करे। एफआईआर, वो सती वाली एफआईआर के लिए वो गए हैं, पुलिस ने इनकार कर दिया, अब हम उसके लिए अदालत में जा रहे हैं। बाकी सारे कवायद 2 दिन पहले वकला को इकट्ठे करके दे दिए गए हैं। फैमिली शोक में थी भाई। सबसे पहले फैमिली ने मुद्दई बनना है, अगर फैमिली नहीं बनती तो फिर जाके बनना है पार्टी ने मुद्दई। ये तो नहीं हो सकता ना, फैमिली की कंसेंट के बगैर पार्टी मुद्दई नहीं बन सकती होती है। कहीं यहाँ पे सूडो इंटेलेक्चुअल बैठ के यहाँ मशवरे दे रहे होते हैं। कल पार्टी मुद्दई बन जाए थे, जो असल वारिस हैं वो खड़े होकर कहें जी हमने इनको इजाजत नहीं दी, तो आपका क्या ख्याल, हम केस चला सकते हैं? ये तो लोग बैठ के टीवी पे ठोकने शुरू हो जाते हैं, ना कानून का आगे का पता ना पीछे का पता। तो फैमिली जो सोग में थी उनके कंसेंट, उनकी से डाटा कलेक्शन, इट टुक टाइम। पंजाब में और बलोचिस्तान में वो जिसकी शहीद की कुल खानी जो होते छापा मार छड़िया तो रिश्तेदार पर्चा दे छड़िया। तो ये तो हर तरफ हो रहा है हर सूबे के अंदर। ये भी हमारे लिए थोड़ी सी आसानी है, तो इसलिए चीजें लेट हुई हैं। मगर 26 तारीख तो गुजर गई और एहतजाज की आखिरी काल भी गुजर गई। क्या आप भी एहतजाज होगा, आप दोबारा आएंगे? सर ये लाएमल इमरान खान साहब तय करेंगे। अच्छा शेख साहब, एक बात तो मैं बरमला कह दूं, एक शख्स था, ज़्यादा थे,
اس سے زیادہ پریپاسچرس شرمناک بات نہیں ہو سکتی پولیٹیکل ورکرز پہ جو ہے اس طریقے سے جو بھی ہوا ہم اس کو قرآن کہتا ہے کہ ایک جان لینا انسانیت کے پوری انسانیت کی موت ہے، ایک کی موت بھی لاکھوں کی موت ہے. میں بالکل آپ سے ایگری کرتا ہوں، مگر میرا ایک سوال آپ سے یہ ہے کہ جو کل ڈان کی لیڈ تھی، کل یا پرسوں ڈان کی لیڈ تھی جس میں گور صاحب نے ایک فگر دیا، ریومر وڈ ہیو اٹ کہ کچھ اندر سے یہ کہا گیا کہ یہ فگر کیسے دی گئی، اندر بحث ہوئی کہ یہ کیا سلسلہ تھا، تو کیا اس حوالے اور پھر نمبرز بھی کنفلکٹنگ تھے، کھوسا صاحب کے نمبر، دیگر لوگوں کے نمبر، تو ابھی اس حوالے سے کوئی کنفیوژن ہے یا شروع ایک بندیاں کو نا میں تو دستا سر شروع ایک بندیاں کو انفارمیشن نہیں سی، کوئی میڈیا والا دس رہا سی، کوئی انٹرنیشنل میڈیا والا دس رہا سی، وہ دے چڑیا، مگر ایز این انفارمیشن سیکرٹری the first day I said کہ پرزیومیبلی یہ شہادتیں 100 سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں، مگر قوائف ہمارے پاس صرف 12 کے ہیں. دس از دی اسٹیٹ. اب ایک چیز ہمارے پاس آئے نا جس کی میت نہ ہو، جس کا جنازہ نہ ہو، اسی کہہ میں ہیں آپ پہ مطلب وہ کر دئیے. ہاں جو مسنگ ہے جب تک وہ مسنگ رہیں گے ہمارے لیے تو وہ پھر شہیدوں میں ہی ہے نا سر. اگر پولیس بھی ان کو گرفتاری کر کے نہیں پیش کر رہی ہے اور مسنگ مل بھی نہیں رہے ہیں اور یہ میڈیا طرح طرح کی چیزیں بھی ہم تک پہنچا رہے ہیں تو پھر اسے کی کمائیں گے. مگر قوائف اور شہداء اس سرے تک بارہ ہی ہیں. اچھا شیخ صاحب آپ کی پارٹی بھی ایک حوالے سے منظم ہے، آپ نے جب بھی فیصل وارڈا صاحب جو ہیں وہ بڑے آج کل جو ہیں وہ سرگرم ہیں، وہ مولانا سے بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی سے بھی کر رہے ہیں اور پی ٹی آئی کے حق میں بھی بیان دے رہے ہیں، کیونکہ پس پردہ کوئی چیز، کوئی مذاکرات، کوئی اس طرح کی بات چیت چل رہی ہے سر. جس قسم سے پی ٹی آئی حق بیان دے رہے ہیں نا، مطلب ہے وہ میرے خیال ہے وہ مہربانی نہ ہی کرن پی ٹی آئی حق تو بہتر ہے. نمبر 1. نمبر 2 مولانا کو ملتے ہیں، زرداری صاحب کے بیٹے کو ملتے ہیں، بلاول بھٹو کو، ادھر سے نون لیگ کی بینڈ بجا رہے ہیں. ایوری بڈی نوز کہ پیپلز پارٹی از لوکنگ فار این اپرچونٹی ان دس کرائسس کہ میں نون لیگ والے تو جان چھوٹے. اوبیسلی نون لیگ ہی آرکیٹیکٹ ہے یہ سارے معاملے کی حکومت میں، تو ان کا وزیر اعظم بیٹھا ہے نا سر. اچھا ایک بات ہے تو ہو سکتا ہے یہ پیپلز پارٹی والے وہ اپرچونٹی دیکھ رہے ہیں اپنے لیے، مگر یہ ان کی اپنے لانچ ہے، یہ سیٹوں کی جو ہیرس ہے. ہمارے لیے تو اس وقت یہ سوگ ہے اور بہت سے ایشوز اور چیلنجز ہیں. کریک ڈاؤن ہے، پرچے ہے، ہمارے اوپر لوگوں پہ پرچے ہو رہے ہیں، درجنوں پرچے، میرے پہ درجنوں دہشت گردی کے پرچے ہو گئے ہیں، یہ 24 اور 26 والے اس میں. اچھا شیخ صاحب یہ ایک اور بات بھی، وہ جو وابڈا صاحب یہ بھی فرماتے ہیں جی برانڈ نون لیگ ختم ہے، یہ ہے وہ ہے، تو کچھ بڑی پراسرار سی ان کی مجھے پلیسمنٹ لگتی ہے. آپ کو بھی لگتا ہے کہ یہ برانڈ جس طرح وابڈا صاحب کہہ رہے ہیں، کیونکہ پولیٹیکلی تو جتنی ان کی نیچے بیس تھی وہ ہم نے دیکھ ہی لی، سب نے دیکھ لی الیکشنز میں، تو ڈو یو سی یہ جو ریومرز چل رہی ہیں جی وہ قومی گورنمنٹ ہو، یہ ہو وہ ہو، ڈو یو بائی دیز تھیریز آر ریومرز؟ نہیں سر، آئی ڈونٹ تھنک سو سر. قومی حکومت والا تو قومی حکومت کے لیے کیا مطلب، قومی حکومت میں یہ کہ بلاول کو وزیر اعظم لے کے آئیں گے اور نون لیگ سپورٹ کرے گی اور کوئی اور پارٹی سپورٹ کرے گی؟ نہیں، یہ اس لیے قومی حکومت والا رولا نہیں ہے پڑتا. ہاں اگر یہ نون لیگ میں کوئی جمع تفریق کریں، کیونکہ سارے ایم این ایز کے خلاف درخواستیں آئی ہوئی ہیں اور سارے انسٹالڈ ہیں، ہاتھ اٹھ جائے اور بندے ادھر سے ادھر ہو جائیں، جو کہ آج کل کوئی ایشو ہے نہیں. وہ تو صرف پی ٹی آئی ہے جو رجسٹ کرتی ہے، باقی ان کے ساتھ ستو ہم نے دیکھے ہوئے ہیں دوسری پارٹیوں کے. ان ہاؤس اگر کوئی ایک کو ہٹا کے دوسرے کو لگا دیں تو شاید لگا دیں. یہ نیشنل گورنمنٹ والی گل کی میں ہو سکتی. سب تو بڑی پارٹی پی ٹی آئی ہے، دے آر ناٹ پارٹ آف اٹ. شیخ وقاص اکرم صاحب, you are always so kind and it's always a great pleasure to have you on the show.